सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ पंच। मैं हूं आमना खटाना। सिफारती बहास पर पाकिस्तान को एक और बड़ी कामयाबी उस वक्त मिली जब बीजिंग शंघाई ताउन तंजीम ने पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायद की, जिस पर भारतीय वज़ीर दिफा इतने नाराज़ हुए कि मुश्तरका एलामिया पर दस्तखत से ही इनकार कर दिया। कौमी सलामती मुशीरों के इजलास में भी पाक भारत मुशीर आमने सामने आए, लेकिन लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक ने भारत के अजीत डोवल को लाजवाब कर दिया। भारतीय कौमी सलामती के मुशीर अजीत डोवल ने पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाकर ऑपरेशन सिंदूर को दुरुस्त साबित करना चाहा, मगर आसिम मलिक के नाकाबिल तरदीद हक़ाइक़, शवाहिद और दलाइल ने अजीत डोवल को चुप होने पर मजबूर कर दिया और यूं भारत का बयानिया एक बार फिर नाकाम हुआ। शंघाई ताउन तंजीम के रुकन ममालिक ने तो पाकिस्तानी मौक़िफ़ को तस्लीम कर लिया है, लेकिन सवाल ये है कि क्या अब भारत के जो दोगलापन है और जो उसके प्रोवोकेटिव एक्शंस हैं उस क्या इक़दामात किए जाएंगे, कोई एक्शन होगा उस पर हम बात करते हैं। आगाज़ करते हैं डिस्कशन का। सीनियर एनालिस्ट एहतशामुल हक साहब हमारे साथ हैं, साथ एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं, दोनों ने हमें ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच, दोनों को वेलकम कहेंगे प्रोग्राम में। एहतशाम साहब, क्या ख़बरें हैं SCO से, जहाँ हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की जो सिफारतकारी है, डिप्लोमेसी है, वो कमेंडेबल तो है, लेकिन नताइज क्या निकलेंगे, कुछ आपको यहाँ से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। ये तो एक हम कह सकते हैं कि एक हमारे लिए अचीवमेंट है कि वहाँ पर जो एलामिया से दस्तखत करने से भारत ने इनकार कर दिया, जिस तरह से हम देख रहे हैं कि वहाँ पर जो एक एजिटेशन पाई जा रही है और दुनिया ने जिस तरह से भारत के मौक़िफ़ को तस्लीम करने से इनकार कर दिया, लेकिन इससे आगे क्या? इसके आगे आमना यह है कि जिस तरीके से पै दर पे हम देख रहे हैं कि हिंदुस्तान को अपने डोमेस्टिक महाज पे जो मुख्तलिफ़ हवालों से नाकामियों का सामना करना पड़ता है, चाहे सियासी महाज है, चाहे रियासतों के साथ ताल्लुकात हैं, और एक्सटर्नल सेक्टर पे तो आपने देख लिया कि पाक हिंदुस्तान के जो कॉन्फ्लिक्ट के बाद सूरत हाल बिल्कुल बदल गई है। अब ये जो हमारी इत्तलात हैं, जो मेरी इत्तलात हैं, ये है कि ये KCO का प्लेटफार्म को प्रोवाइड किया गया है चाइना की तरफ से, और चाइना वाक़तन मीडिएट करना चाहता है। देखें ना, आप प्रेसिडेंट ट्रम्प ने तो सालसी का वादा भी किया, उन्होंने करने की कोशिश भी की, लेकिन आप देख लें दूसरी तरफ चाइना हिंदुस्तान तैयार नहीं होता। जब जंग बंदी करवाई थी इन्होंने, उसके बाद से वो कह रहे थे। अब कहा जा रहा है कि चाइना बड़ी एक खामोश क्वाइट डिप्लोमेसी के ज़रिए चाहता है कि ECO का प्लेटफार्म और साइड लाइन पे कुछ ऐसे मामलात हो जाएं कि थोड़ी बहुत जो है ना इनके दरमियान बर्फ़ पिघल जाए और जो इंतहा का तनाव का माहौल है इनके दरमियान वो कम हो जाए। और जो ख़बरें आ रही हैं कि हिंदुस्तान एक मरतबा फिर हमला मौके की तलाश में कि पाकिस्तान पे हमला करेगा, उसकी बुनियादी वजह है कि जो अंदरूनी तौर पे जो आपने देख लें जो एम्बैरसमेंट उठानी पड़ रही है, जिसका जगह जगह पे जिक्र किया जा रहा है। और आप देख लें लेटेस्ट ह्यूमन राइट्स रिपोर्ट देख लें, वो उनके ख़िलाफ़ जा रही हैं, अक़लियतों के ख़िलाफ़ जो कर रहे हैं, ख़वातीन के साथ जो जुल्म ज़्यादती है और जिस तरीके से उनके साथ बेहुरमती की जा रही है, वो बेताशा है। नतीजतन ये एक डेस्परेशन में वही बात है, पहलगाम की बात की, वहाँ पे लोगों ने बिल्कुल उनका नैरेटिव जिसको कहते हैं मानने के लिए उन्होंने इनकार कर दिया कि जी किसी सूरत में आपकी बात नहीं मानी जाएगी। अब ये है कि ये किसी तरीके से, अब कुछ ख़बरें तो ये आ रही थी कि जिस तरह 2-2.5 साल पहले आमना याद होगा आपको कि चाइना ने एक बड़ी ज़बरदस्त तरीके से सालसी करवाई थी और अपना क्या कहते हैं सऊदी अरब ईरान की, और वो फ़ोटो सेशन आज भी अमेरिका में लोग नहीं भूलते। और अमेरिका पे बड़ी तनकीद हुई थी कि जी ये दोनों बुनियादी तौर पे तो अमेरिका के साथ होने चाहिए थे, ख़ास तौर पे सऊदी अरब, और वो किस तरीके से चाइना जो है ना उनको अपने साथ लेके खड़ा हो गया। तो देखें, ये सफारती महाज में तो कोशिशें होती हैं, चाइना का इमीडिएट इंटरेस्ट तो आमना यही है कि इस रीजन में लड़ाई झगड़े ना हो। उसकी वजह यह है कि जब भी कुछ मामला ख़राब होगा तो अल्टीमेटली चाइना पे बात आएगी। और जो हिंदुस्तान से ख़बरें आ रही हैं, हिंदुस्तान ने तो अब उनके एनालिस्ट जो है वो मैं सुन रहा हूँ आमना, वो ये कह रहे हैं कि जी ये जंग पाकिस्तान ने नहीं जीती, ये जंग जो पाकिस्तान के साथ हुई है ये चाइना ने जीती है। तो देखिए, सारे माहौल को अगर सामने रखते हो तो हम कहें तो ये ECO का फोरम जो हम चाह रहे थे कि कोई ब्रेक थ्रू हो, कहा जा रहा है कि ब्रेक थ्रू शायद नहीं होगा क्योंकि बहुत ज़्यादा जिसको कहते हैं मिसट्रस्ट है दोनों मुल्कों के दरमियान। लेकिन एक एफर्ट किया जा सकता है। देखिए, अभी ख्वाजा आसिफ साहब भी वहाँ पहुँच गए हैं, राजनाथ साहब भी जिस तरह बातें कर रहे हैं, कहा जा रहा था कि शायद साइड लाइन पर मुलाकात हो। मुलाकात तो नहीं होगी, मुलाकात का तो मकसद सीधा सीधा वहाँ पे मतलब ये हमने लिया जाएगा कि जी ये हिंदुस्तान की सतह पे नाकामी। तो उनके लिए यही रह गया कि दे शुड पुट अप अ ब्रेव फेस
بائی سیئنگ آل دا ٹائم کہ نہیں جی پاکستان کو ٹف ٹائم دیں گے. اجیت دوول صاحب کا تو ریکارڈ آپ کے سامنے ہونا چاہیے آمنہ کہ ان کی تو سب سے پہلے وہ ویڈیو موجود ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کے خلاف ہر سطح پہ ہم پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے دہشت گردی کروائیں گے. بھائی دی یہ وہی اجیت دوول ہیں جو خود مان چکے ہیں کہ میں پاکستان میں جاسوس کے طور پہ کام کرتا رہا ہوں وہاں پہ جب یہ ینگ تھے اس وقت. تو یہ ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ای سی او کا پلیٹ فارم اور ای سی او کے باقی ممالک کا پاکستان کے ساتھ ان سو مینی ویز کھڑا ہو جانا یہ بہت بڑی امبیرسمنٹ ہے ہندوستان کے لیے. اب اس کو دیکھتے ہوئے اب آئندہ آنے والے دنوں میں کوئی اور ایفرٹ ہوتا ہے چائنا کس طریقے سے کوشش کرے گا دوبارہ بٹھانے کی. ابھی تو ایک دو دن اور وہاں پہ بیجنگ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آگے. جنگ کا خطرہ جیسے آپ نے مینشن بھی کیا ہو سکتا ہے. خالد صاحب یہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹرمپ صاحب لے کر بیٹھے ہوئے ہیں ایران اسرائیل والے معاملے کو یا غزہ والے معاملے کو اور وہ کہہ رہے ہیں جی ریزالو کروانا ہے یا یوکرین رشیا والے معاملے پر بھی, تو یہ والا ایشو بھی اتنا ہی امپورٹنٹ ہے کیونکہ اس سے بھی جو ریجن ہے اس میں خطرات کے بادل منڈلاتے رہیں گے انٹل اور انلیس آپ یہ جو پرووکیٹو ایکٹس جو ہے یہ ختم نہیں کرتے. اور بھارت کی جانب سے یہ ابھی بھی جا رہی ہیں, ایلیگیشنز لگائی جا رہی ہیں. پاکستان کی نیوٹرل پروب کی جو ایک آفر تھی اس پر کان نہیں دھرے گئے, ابھی تک ٹیبل ٹاک پہ نہیں آ رہا. تو اب آگے آپ سمجھتے ہیں کہ اس دنیا پریشرائز کرے گی انڈیا کو یا صرف تعریفوں تک ہی ٹرمپ صاحب رہیں گے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل کی انہوں نے بڑی تعریف بھی کی ہے سارے معاملے پر بھی اور باقی ایشوز پر بھی, اور لیکن اس پر بھی انڈیا یہ بھی چیز بھی بڑی کھٹک رہی ہے. انڈین میڈیا میں دیکھ رہی تھی وہاں پر بھی اس چیز کو ڈسکشن کا موضوع بنایا ہوا ہے, زیر بحث کیا جا رہا ہے. لیکن اب یہ ہے کہ آگے کس طرح سے بڑھا جائے گا, پریشر آئے گا انڈیا پر؟ اب بہت شکریہ آمنہ مجھے انوائٹ کرنے کا. جہاں تک پریشر کی بات ہے, دیکھیں میرا اس پہ ماننا یہ ہے کہ یہ جو ہم نے پوزیشن اس وقت لی ہے یا ہمیں ملی ہے دنیا کی طرف سے ریکگنیشن ہے پریزیڈنٹ امریکہ کی طرف سے یا دنیا میں یا ای سی او جس کی آپ بات کر رہی ہے, دیکھیں یہ ہم نے ارن کی ہے. اس قوم نے, اس ملک کے لوگ, مسلح افواج نے, پاک فضائیہ نے, یہ ہم نے اپنی ریلیونس ارن کی ہے. ہمیشہ میں اسٹریٹجی اگر جتنی میں نے پڑھی یا پڑھائی, ہمارا ماننا یہ تھا کہ وکٹری ہیز ویلیو, بیکاز اگر آپ جیتتے ہیں تو دنیا آپ کو ریکگنائز کرتی ہے. اس جنگ سے پہلے چلے جائیں, اگر اپریل کے اینڈ میں چلے جائیں تو انڈیا کا کیا ایجنڈا تھا, یا اگر آج انڈیا ڈسکلوز کرے کہ ہمارا وار آبجیکٹو یہ تھا, تو آئی ایم شیور ون آف دا موسٹ اسٹریٹجک آبجیکٹو ہندوستان کا اس وقت یہ تھا کہ پاکستان کو, جو ان کا خیال یہ تھا کہ پولیٹیکلی بڑا پولرائزڈ ہے, اسٹیبلٹی اکنامک نہیں ہے جتنی اتنے بڑے ملک کی ہونی چاہیے, انہوں نے سمجھا کہ پاکستان تقریباً آلموسٹ لیسٹ ریلیونٹ دنیا کی نظر میں ہو چکا ہے. جنوری فیبری میں جب پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اناؤنسمنٹ شروع کی ٹیرف لگانے کی دنیا بھر پر, اور سب سے زیادہ چائنا افیکٹ ہونے لگا, تو ظاہر ہے ایک اکنامک ٹسل شروع ہو گئی بٹوین یو ایس اے اینڈ امریکہ. تو انڈیا نے, میرا خیال یہ ہے کہ یہ سوچا کہ یہ بڑا آئیڈیل اپرچونٹی ہے کہ ایک ویکیوم کریٹ ہو رہا ہے درمیان میں, اس ایریے میں امریکہ کو ایک پولیس مین چاہیے اور وہ میں بڑا آئیڈیل کینڈیڈیٹ ہوں, یہ ہندوستان نے ایزیوم کیا. لیکن اس کی پولیس مین شپ اس وقت تک سرٹیفائی یا ریٹیفائی نہیں ہو سکتی تھی جب تک پاکستان دنیا کے گلوب پر ریلیونٹ ہو. تو اس کو ارریلیونٹ کرنے کے لیے ایڈوینچر کیا گیا تھا. سب سے بڑا اسٹریٹجک آبجیکٹو جو میں ریڈ کر پاتا ہوں, ان کا خیال یہ تھا کہ اتنی ہیوملیشن پیدا کر لیں گے پاکستان عوام کے لیے, عام مسلح افواج کے لیے, کہ امریکہ مجبور ہو جائے گا ہمیں پولیس مین کا اسٹیٹس دینے پر, اور امریکہ چائنا کے خلاف ہمیں جب بھی استعمال کرنا چاہیں ہم حاضر ہوں گے. اور یہ بھی ذہن میں رکھیے گا, تھوڑا سا میں کوئک ہائی لائٹ کرتا چلوں کہ ریلیونس بھی بڑی لاجیکل بنتی تھی. امریکہ کے ساتھ انڈیا کی جو اینول ٹریڈ ہے وہ رفلی اباؤٹ $145 بلین کی ہے, اور جس میں 30 بلین انڈیا کے حق میں ہے. یعنی یہ تقریباً 80-85 بلین ڈالر کے ایکسپورٹ کرتے ہیں, اور امریکہ سے کوئی 40 بلین 45-50 بلین کے قریب امپورٹ کرتے ہیں ایوریج 2024 کے مطابق. پاکستان کی صرف 11 بلین کی امپورٹ ایکسپورٹ ہے. ذرا آپ امیجن کریں کہ انہوں نے, ان کو یہ جو نشہ ہوگا جس کو ہم کہہ سکتے ہیں, وہ کس بیس پہ تھا, اکانومی بیس پہ تھا, وہ مس کیلکولیٹ کیا, مس ایڈوینچر کیا. اوبیسلی پاکستان کے مسلح افواج نے فلی بیک بائی پاکستانی قوم پیچھے کھڑی ہو گئی, جس طرح بفٹنگ جواب دیا. ہم ریلیونٹ, لیسٹ ریلیونٹ ہوتے ہوتے ہم ریلیونٹ ہو گئے, نہ صرف ریلیونٹ ہو گئے بلکہ انڈیا سے بھی زیادہ ریلیونٹ ہو گئے. آپ نے نوٹ جو ایگزامپل دی ہیں, اور شام صاحب بھی جو کہہ رہے تھے بالکل ٹھیک فرما رہے تھے کہ دیکھیے ہمیں دنیا اب اکنالج کرنا شروع ہو گئی ہے کہ ہیر از اے کنٹری جو ثبوت مانگتی رہی. یہ وہی ملک ہے جو کہہ رہا ہے کہ نیوٹرل انکوائری کروا لے, جو یہ وہی ملک کہہ رہا ہے کہ ہمارے ثبوت دے دیں. کچھ نہیں کیا گیا اتنے عرصے میں. تو دنیا اب اتنی اوپن ہو چکی ہے, گلوب اتنا کھل گیا ہوا ہے, اب دنیا لاجک پہ چلتی ہے. پرسیپشن ضرور بنتا ہے, میڈیا بہت اچھا بنا لے سکتا ہے, لیکن اس کے پیچھے بھی جب تک بیک بائی فیکٹس نہ ہو تو یہ نہیں چلتا. اب یہ جیسے میں نے عرض کیا کہ وکٹری ہیز ویلیو. خالد صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گا,
خالد صاحب یہ امریکہ کا جو رول ہے ہم دیکھ رہے ہیں، باوجود اس بات کے کہ بہت سارے لوگ سیریسلی نہیں لیتے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو، لیکن آپ دیکھ لیں کل یہ جو نیٹو کانفرنس میں انہوں نے اپنے آپ کو منوایا، پچھلے دور میں بھی ان کو کہتے رہے کہ اپنا دفاع کا بجٹ بڑھائیں، کسی نے نہیں بڑھایا۔ اس دفعہ کانفرنس ختم ہوئی ہے تو سب نے کہا جی 5% جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کہہ رہے تھے نا بجٹ بڑھائیں، دفاع کا بڑھایا، نہ کوئی 1%، 1.25% سے آگے نہیں جا رہے تھے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہاں پہ اتنا اثر کروا سکتے ہیں؟ تو ہندوستان پاکستان کے معاملے میں مستقل ایک ٹینشن ہے، آپ بھی کہتے ہیں، میں ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ مسئلہ حل ہونا چاہیے، نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے۔ آپ کو لگتا ہے آگے چل کے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو رول پلے کر سکتے ہیں اس حوالے سے؟ بلکہ میں تو یہ کہوں گا شام صاحب کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ہی شاید موسٹ، جس کو کہتے ہیں نا موسٹ فیوریبل کینڈیڈیٹ ٹیکنیکلی جس سینس میں آپ کہہ رہے ہیں اس وقت ہونے چاہیے۔ وجہ میں نے ابھی آپ کو بتایا، تھوڑا سا ٹریڈ کا ہی صرف دیکھ لیں، ایک شخص جو آلموسٹ جو سپر پاور ہے دنیا کا لیڈر ہے، اس کے پاس 145 بلین کا تو ٹریڈ کا ایک جس کو کہتے ہیں نا ایک چابی ہے ان کے پاس۔ اور جو امریکن پریزیڈنٹ نے آپ نے نوٹ کیا ہوگا، دوبارہ گھڑی کہا کہ میں نے ان سے کہا تجارت بند کر دوں گا، تجارت ہماری 11-12 بلین کی تجارت بند کے کیا نقصان ہونا تھا ایز کمپیئر ٹو 145 بلین ود انڈیا۔ تو میرا خیال ہے جتنی جس کو کہتے ہیں نا فیوریبل پوزیشن میں اس وقت امریکن پریزیڈنٹ ہیں، اس وقت ان کی باتیں جتنی مرضی ہوں، ریٹک ہوں، جس مرضی کے، لیکن اگر آپ نے نوٹ کیا ہوگا جہاں وہ انسسٹ کرنا چاہتے ہیں وہاں وہ کر پاتے ہیں۔ اور ایک اور چیز دیکھ کر رکھیے گا، میں ان کا پچھلا ریکارڈ بھی دیکھ رہا تھا، میں ایک تجزیہ کر رہا تھا اور ابھی بھی میں دیکھ رہا ہوں جو ان کے 6 مہینے ہوئے ہیں، دیکھیے ہی لائکس ونرز، ہی لائکس دا ہائی اچیورز۔ ایلون مسک ان کے ساتھ ہیں، بڑے بڑے ہائی اچیورز ان کے ساتھ ہیں، تو آئی تھنک ہی ریسپیکٹس پیپل ہو ون، پیپل ہو ہیو ڈٹرمینیشن۔ انہوں نے ہمارے بارے میں بھی یہی کہا، آپ 4 مہینے 3 مہینے پہلے چلے جائیں، ہم کیا ریلیونٹ تھے دنیا کی نظر میں، خاص طور پہ امریکن پریزیڈنٹ اور بائیڈن کے زمانے میں چلے جائیں، ہم ویسے کتنے ریلیونٹ تھے کہ ہمارا کوئی ذکر بھی نہیں کرنا پسند کرتا تھا۔ اب میرا خیال ہے آپ اگر پچھلے مہینے کی ٹاکس اٹھا لیں تو امریکن پریزیڈنٹ نے شاید ہی کوئی آلٹرنیٹ ڈے پہ تو ضرور بات کی ہوگی انڈیا پاکستان، انڈیا پاکستان۔ تو یہ سیلف ثبوت ہے کہ آپ صرف، میں تو کہوں گا ہی از دا موسٹ سوٹیبل پرسن ایٹ دا ٹائم، جو احتشام صاحب آپ پوچھ رہے ہیں جو کروا سکتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں؟ میں احتشام صاحب کی جانب پوائنٹ لے کے جاؤں گی۔ احتشام صاحب ابھی جو سندھ واٹر ٹریٹی ہے اس کو بھی یونیلیٹرلی انڈیا کی جانب سے ختم کر کے اب وہاں پر جو یہ پروجیکٹس شروع کر رہے ہیں اس کو تیز کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے، وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو ورلڈ بینک کو اپروچ کیا ہے، مائیکل لینو کو، انہوں نے کہا ہے جی رتلے اور جو کشن گنگا ڈیم ہے اس پہ جو تنازعات ہے اس پہ جو میڈیشن کے حوالے سے جو کارروائی ہے اس کو روکنے کا کہا جا رہا ہے، درخواست کی جا رہی ہے۔ پاکستان نے آل دو مخالفت کی ہے، لیکن اب ہوگا کیا؟ ورلڈ بینک کس حد تک اس میں اپنا کردار نبھائے گا؟ آپ کو لگ رہا ہے کوئی موڈ؟ دیکھیں ہم نا اس وقت صورتحال جس طرف جا رہی ہے، جس طرح آپ نے دیکھیں ڈے 1 سے جب سے انڈس واٹر ٹریٹی کو ہندوستان نے سسپینڈ کیا ہے، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے بڑا واضح طور پہ ورلڈ بینک نے سٹینڈ لیا ہے۔ اجے بنگا جو آپ نے دیکھا ہے ہندوستانی نژاد کے لوگ ہیں سکھ ہیں، اور انہوں نے بڑا واضح طور پہ کہہ دیا تھا کہ اس ٹریٹی میں کوئی بھی یونیلیٹرلی آپ کو حق کسی کو نہیں ہے کہ آپ اس کو سسپینڈ کر سکیں۔ تو ایک بہت بڑا ایک جواب تھا ہندوستان کو کہ بھی آپ یہ کام نہیں کر سکتے۔ پھر سارے یونائٹڈ نیشن کے کنونشن، ویانا کنونشن، 2 بڑے ملکوں کے درمیان جب ٹریٹی ہوتی ہے اس کو ختم کرنے کا طریقہ کار بڑا واضح طور پہ لکھا گیا ہے کہ جی ایک طرف سے یک طرفہ آپ نہیں کر سکتے۔ یورپ کے ممالک جو ہیں 2-3 ان کے درمیان یہ ٹریٹی اس طرح رہی، وہ کوئی ختم کرنا چاہتے تھے، وہ ختم نہیں ہو پائی۔ دیکھیں اس وقت صورتحال جتنی تیزی کے ساتھ آمنا بدل رہی ہے، پریشان کن بات یہ ہے کہ انہوں نے باقاعدہ 3 جو پاکستان کے حصے میں چناب، جہلم اور انڈس ہمارے 3 دریا ہیں، ان کو ڈائیورٹ کر کے وہ کہہ رہے ہیں راجستھان کو سرزد کریں گے۔ یہ مودی صاحب بچرف گجرات بار بار ایک بات کہہ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف آپ نے دیکھا ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا سخت بیان دیا، انہوں نے کہا اگر ایسے ہی رہا تو ہم 6 کے 6 دریا جو ہے نا ہم اپنے پاس لے لیں گے، یعنی 3 دریا آپ کے پاس ہیں وہ ہم ایکوائر کر لیں گے۔ اور پھر ہندوستان کو بڑا واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ جی اگر پاکستانی دریاؤں پہ آپ ڈیم بنا کے پانی ڈائیورٹ کریں گے تو یہ ان کو بتایا گیا کہ دے کین بی بومڈ ایز ویل، کسی سٹیج پہ یہ بھی ہوگا کیونکہ یہ ایکٹ آف وار پاکستان بار بار کہہ رہا ہے، آپ ہمیں چوک نہیں کر سکتے۔ اور دوسری امپورٹنٹ بات ہم نا جو چائنا کی طرف سے کی گئی ہے نا، اگرچہ ان کے ایک تھنک ٹینک ایک بہت بڑے اینالسٹ ہیں جن کے ذریعے چائنا یہ بات کروائی ہے کہ بھئی چائنا بھی اپر ریپیرین کنٹری ہے، پہلے چین سے اوپر سے مالیہ سے آتے ہیں کیا کہتے ہیں دریا، اور ہندوستان میں آتے ہیں، ہندوستان سے پاکستان میں جاتے ہیں۔ اگر آپ لوور ریپیرین کنٹری پاکستان پہ یہ بند کریں گے پانی تو ہم بھی اپر ریپیرین کنٹری، ہم آپ کا بھی پانی بند کر سکتے ہیں۔ لیکن زیادہ یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ پوسچرنگ ہے۔ ہندوستان اس وقت جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں
जिस तरह चिशी साहब बता रहे हैं बुनाया बैठा है शिकस्त से, उनको समझ नहीं आ रही, बार बार एक बात किए चले जा रहे हैं कि ये तो नहीं होगा। इक़दामात हो रहे हैं, खालिद साहब की जानिब चलती हूँ, वो तो लग रहा है कि वो वाकई इस सिलसिले में इस डायरेक्शन में काम शुरू कर चुके हैं। उनकी भारत की जो पावर मिनिस्ट्री है उसकी जो उन्होंने अभी डॉक्यूमेंट शेयर किया उसके मुताबिक जम्मू कश्मीर में ये पन बिजली की जो कैपेसिटी है वो 3360 मेगावाट से बढ़ाकर 12,000 मेगावाट करने का प्लान कर रहे हैं, मंसूबों पर तेज़ी से काम कर रहे हैं। खालिद साहब, हमें यहाँ पर क्या करने की ज़रूरत है? हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं? हमने अपने वाटर रिजर्व्स बढ़ाने के लिए तो अभी मैंने देखा था जी बजट से पहले मीटिंग हुई थी इस हवाले से, उससे भी खबरें निकली थी, लेकिन मज़ीद हम क्या करें, हमें क्योंकि वक्त तेज़ी से हाथ से निकल रहा है। जी आपने आखिरी 2 जुमलों में बड़ी पावरफुल बात की है कि हमें अपने वाटर रिजर्वायर या स्टोरेज बढ़ाने की बहुत ज़रूरत है। देखिए, दुश्मन पर जब भी आपके नेगोशिएशन पर जाएगा टेबल पर वर्ल्ड बैंक के सामने या जिसके मामले, तो आपसे पूछेगा कि आप अपने पानी का क्या करते हैं, जो आपके पास पानी होता है, जो जितना आता है आप सही इस्तेमाल करते हैं? तो हमारे पास जवाब है नहीं। ये अफसोसनाक बात है। पहले तो जो हमारे पास पानी है हम उसकी कदर करते हैं, फिर जवाब नहीं होगा कि जवाब उस तरह कदर नहीं करते हैं, हम तो फ्लड की तरफ जाने देते हैं, फिर हम 2-4 साल बाद में हमें मदद करती है, फिर फ्लड आ जाते हैं। तो हमने कभी स्टोरेज की कैपेसिटी इर्रिस्पेक्टिव किस प्रोविंस से किसका ताल्लुक हो, लेकिन हमें स्टोरेज का सही किया कोई बंदोबस्त कह लें या विजन लगाई इसके ऊपर, तो अफसोसनाक बात ये नहीं। जहाँ तक हिंदुस्तान की आप बात कर रही है कि हिंदुस्तान कर रहा है आजकल बिल्डअप कर रहा है, देखिए मैंने उस एरिया में काफ़ी नॉर्दर्न एरिया में फ्लाइंग की हुई है, तो वो फ्रोजन एरिया रहता है, -50 डिग्री -40 डिग्री टेम्परेचर रहता है, वहाँ गाड़ियों के डीजल फ्रीज हो जाते हैं सर्दियों में। तो वहाँ डैम बनाना एक इतना कागजों पर नहीं डैम बनता, पहली बात तो ये। मैं एज अ स्टूडेंट्स ऑफ मिलिट्री स्ट्रेटजी ये समझता हूँ कि एक बात सीरियस लेनी भी चाहिए उनके और एक थोड़ी सी कम सीरियस लेनी चाहिए। उस कम सीरियस लेने की वजह ये है कि हिंदुस्तान को कुछ समझ नहीं आ रही कि अपने लोगों को क्या कहे कि हमने पाकिस्तान को बड़ी तकलीफ दे दी है या देने वाले हैं। और ये वाटर एक वन ऑफ द सबसे पेनफुल चीज किसी भी मुल्क के लिए हो सकती है। तो मेरा मानना यह, मुझे लग रहा है ऐसा गट फीलिंग ये है कि हिंदुस्तान के पास कोई ऑप्शन, डैम कोई 2 साल में नहीं बन जाता है कि डाइवर्ट कर देंगे, रोक देंगे, बिजली उधर ले जाएंगे। ये 20-20, 25-25 साल का काम है, और अगर ये भी ऑल आउट फंडिंग हो और ऑल आउट एनर्जी या मशीनरी वगैरह लगाई जाए, कंस्ट्रक्शन ऑल आउट फुल स्पेस की जाए, तब जाकर तो 20-25 साल तो पहली बात हुई है। उनके पास इस वक्त कोई स्टोरेज रोकने की कैपेसिटी है नहीं। मुझे लगता है कि ये अपार्ट फ्रॉम इट के वो सीरियस कर रहे होंगे जिसको हमें सीरियस लेना चाहिए। और पहला मैंने जुमला बोला कि हमें कुछ अपने पानी के बारे में करना चाहिए, जो हमें आता है उसकी भी हम कदर नहीं करते। और लास्ट पॉइंट ये, किसी बड़े कॉन्फ्लिक्ट में तब्दील होती देख रहे हैं आइंदा आप शॉर्टली? जी खालिद साहब, बिल्कुल। अगर इंडिया ने रिजॉल्व दिखाया, देखिए कॉज और इफेक्ट दोनों चीजें इकट्ठी चलती हैं। इफ इंडिया इज एबल टू क्रिएट अ कॉज, वी विल बी एबल टू क्रिएट एन इफेक्ट। और मेरे जंग के दिनों में जब मैं किसी टीवी चैनल पर मुझसे किसी ने पूछा था कि अगर उन्होंने फर्ज किया डैम बना भी लिए और पाकिस्तान को जरूरत पड़ी कि डैम्स को नॉकआउट करना है, तो मैंने इनसे कहा था कि जिस दिन पाकिस्तानी कौम चाहेंगे और मुसल्लह फैसला कर लेगी, उस दिन इंशाअल्लाह ताला हम वही करेंगे जो पाकिस्तान के हक में होगा। बिल्कुल ठीक, थैंक यू सो मच। जी खालिद साहब, इंक्लूडिंग द नॉकिंग डाउन ऑफ एनी डैम दैट इज हैम्परिंग, या जो हमारा पानी रोकेगा, ये हमारे आने वाली नस्लों का फ्यूचर तबाह करेगा। इंशाल्लाह पाकिस्तान एयरफोर्स विल टेक ऑन जब भी कौम को जरूरत। आपको पॉइंट आया, बड़ा अहम तज्जिया। खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद है। इत्तेशाम साहब से एक ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद ईरान में इस वक्त मैसिव क्रैकडाउन किया जा रहा है, जो वहाँ पर हम देख रहे हैं इंडिया इजराइल का जो नेक्सस है वो वहाँ पर बेनकाब हुआ है। ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाजरीन। गुज़श्ता शब पासदारान इनकलाब ने बंदरगाह चाबहार के करीबी इलाके में छापा मारा, जहां मोसाद के लिए काम करने वाला वो नेटवर्क सरगर्म था जिसकी सरगर्मियों का खोज ईरानी साइबर यूनिट ने कई दिनों की मुसलसल इलेक्ट्रॉनिक निगरानी के बाद लगाया। छापे में 141 एजेंट गिरफ्तार हुए, जिनमें 121 भारतीय, 20 इजरायली थे। उनसे बरामद सामान में खुफिया सैटेलाइट फोन्स, बाइनेंस वॉलेट लॉग और वो हार्ड ड्राइव शामिल थी जो पूरी कहानी को बलूचिस्तान तक खींच लाई। ये कहानी है क्या, ये जानने के लिए और वहाँ पर इस वक्त क्रैकडाउन की क्या सूरत हाल है, उससे किस हद तक फ़र्क पड़ सकता है, क्योंकि जो हम कह रहे थे कि पहले जो अंदरूनी मामला है ईरान अगर उनको कंट्रोल कर ले तो ये जो इजराइल वाली जंग है इस पर बहुत बड़ी कामयाबी मज़ीद मिल सकती है। इस पर तारिक शाह शराजी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर एनालिस्ट इत्तेशाम साहब के साथ। शाह साहब, क्या सिचुएशन है वहाँ पर? मैसिव क्रैकडाउन की खबरें तो आ रही हैं। ये बहुत बड़ा ऑपरेशन था जो कि ईरानियन रिवोल्यूशनरी गार्ड्स ने किया चाबहार की बंदरगाह पर, और सरकारी इदारे ने तस्दीक की है, बल्कि ये डेटा पाकिस्तान के साथ शेयर भी किया गया है। और एक खास जो यहाँ पे प्रोजेक्ट शुरू किया था, एक हार्ड ड्राइव मिली है जिसके ऊपर गिदून ईशा के नाम से एक प्रोजेक्ट था जो कि
बलूचिस्तान और ईरान के अंदर यकसा तौर पर काम कर रहा था और 24 घंटे के अंदर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने 3 बड़े ऑपरेशन किए। और मैं आपको बताता चलूँ कि इस जो डॉक्यूमेंट मिले हैं उसके अंदर 3 स्पॉट्स जो है वो मार्क हुए थे, जिसमें पंजगूर था, गवादर था और मंद का इलाका था, जहाँ पर जो है इनको नॉट 1 के नाम से गर्दाना जाता था और बाकायदा कोड वर्ड्स इसको दिए गए थे। साथ साथ ये भी बताता चलूँ कि इस तमाम तरह इंफॉर्मेशन के बाद चाबहार से एक राजेश सिंह नामी एक और जो राव का एजेंट है, जो मुसाद और दोनों के लिए काम करता रहा, उसको गिरफ्तार किया गया, जो कि रमजान के नाम से ऑपरेट करता था। और उसके बारे में कहा जाता था कि वो 3-4 ऐसी फाइनेंशियल कंपनी रन कर रहा है यूएई में, कतर में और दूसरे मिडल ईस्टर्न ममालिक के अंदर, जो कि डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फंड फराहम करती थी बीएलए को। और इस ऑपरेशन के फौरन बाद एक बड़ा जो है वो ऑपरेशन किया गया पाकिस्तान में, तुर्बत में, जहाँ पे एक ज़ेरे ज़मीन बहुत बड़ा असले का जखीरा जो है बीएलए का, वो पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसको जो है वो वहाँ पे अनर्थ किया और बाकायदा वो तमाम चीज़ें जो टेक ओवर की। एक और बड़ा ऑपरेशन किया गया तुर्बत में, जहाँ पे जो बलोच एक्टिविटी कौंसिल अपने आप को कहती है, उनका एक नेटवर्क जो है वो कम्युनिकेशन नेटवर्क जो है वो डिटेक्ट किया गया और ये गिदून ईशा नामी प्रोजेक्ट के डॉक्यूमेंट्स वहां से भी मिले। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मुसाद रा और जो बलूचिस्तान के अंदर दहशतगर्द है, पाकिस्तान मुखालिफ जो सरगर्मियों में फितना हिंदुस्तान जिनको कहा जाता है, वो किस तरीके से काम कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को हासिल हुई और वजह क्या थी कि ईरान को रियलाइज हुआ कि जो मुसाद और रा का नेटवर्क है वो उसके लिए भी नुकसानदेह है, पाकिस्तान के लिए भी। आखिर में एक बड़ी चीज जो हुई है वो ये है कि एक ज़ैदान क्वेटा नेटवर्क था जो कि सप्लाई करता था असला और इसके साथ साथ रकम भी, और इस नेटवर्क को तोड़ने के बाद पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने क्वेटा के अंदर उन पेट्रोल पंप डीलर्स को भी गिरफ्तार किया जो कि इनडायरेक्टली हुंडी के जरिए से एक तो तेल स्मगलिंग करते थे मुख्तलिफ किस्म के जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स थे ईरान से, दूसरा यहाँ पे वो बीएलए को बहुत बड़ी फंडिंग देते थे। तो एक बहुत बड़ा नेटवर्क असला सप्लाई का और फाइनेंशियल सपोर्ट का और साथ साथ लॉजिस्टिक सपोर्ट का वो ईरान के अंदर जो मौजूद था, रा और मुसाद का कलेक्टिव नेटवर्क, वो मेरे ख्याल में डिटेक्ट हुआ और ये बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि इस जो डॉक्यूमेंट के अंदर लिखा गया कि बाकायदा बलूचिस्तान को किस तरीके से सीज किया जाएगा, यहाँ क्या क्या तबाही मचाई जाएगी। तो मैं ये समझता हूँ कि जो ईरान पर सेहूनी हमला था वो एक नेक्सस और नेटवर्क का हिस्सा था। दूसरी तरफ हिंदुस्तान वो पाकिस्तान के खिलाफ ये तमाम कार्रवाइयाँ कर रहा। तो मेरे ख्याल में मैं ये समझता हूँ कि जो रीजनल ममालिक हैं उन्हें अब अपने सिक्योरिटी खदशात का जो है वो अजाला करना चाहिए, सोचना चाहिए। और आखिरी जो चीज़ है मैं ये भी बताता चलूँ कि जो जितनी हमारे पास कम्युनिकेशन नेटवर्क हैं, आपके इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं, अब पाकिस्तान और ईरान ने बड़ी खबर ये दूं कि उन्होंने फैसला किया है कि जो ज़्यादातर यूरोपियन, अमेरिकन और वेस्टर्न जो नेटवर्क्स हैं उनसे जो है जान छुड़ाई जाए और ये कोशिश करेंगे कि या तो सेंट्रल एशियन या टर्किश नेटवर्क की तरफ जाएंगे। तो मेरे ख्याल में अब रियलाइज हो गया है कि जिस तरीके से ईरान की सिक्योरिटी को लीक किया गया, जिस तरीके से उसके टॉप साइंटिस्ट को टारगेट किया गया, पाकिस्तान जो है पहले ही उसके पास इंफॉर्मेशन आ चुकी है। तो हम ये समझते हैं एक बहुत बड़ी कामयाबी है। और इसमें एक ये भी चीज़ बनती है शाम साहब, इसमें भी ज़रा ऐड ऑन कीजिएगा अपने तज्जिए में कि ईरान के लिए भी वक्त भी आ गया कि वो इस सारी जो क्राइसिस था उससे जान चुका होगा कि उसका दुश्मन कौन है असल और उसके दोस्त कौन है। तो इस पर भी ज़रा रोशनी डालिएगा। आमना, ये बड़ा अच्छा आपका सवाल है, मैंने इसी पे बात करनी थी। देखें, इस वक्त तो पहले तो हिंदुस्तान के बारे में आमना वो कहते हैं ना, प्रोवर्ब सही साबित हो रही है कि मिस फार्चून्स कम इन बटालियन। पाकिस्तान से शिकस्त खाने के बाद और हर बैरूनी सतह पे, हर इंटरनेशनल फोरम पे उनकी बात नहीं मानी गई, आइसोलेशन का शिकार हुए। उनके अपने लोग कह रहे हैं कि जी जंग में पाकिस्तान के साथ लोग खड़े थे, हमें किसी नहीं पूछा, हमारा वफ्द शशि थरूर लेके गया अपना अमेरिका और बाकी जगहों पे, किसी ने घास नहीं डाली, पाकिस्तान को बहुत पजीराई मिली। इस सारे तनाज़र में देखें तो ये जो सीक्रेट सेटेलाइट सिस्टम पकड़ा गया ईरान में और जिसको इंडियन प्रोग्रामर चला रहे थे, उसके बाद तो मेरा ख्याल है आंखें ना सिर्फ खुल गई हैं बल्कि जिस तरीके से ईरान की पार्लियामेंट में पाकिस्तान के हक़ में आमना नारे लगे हैं, उसके बाद तो मेरा ख्याल है अब बड़ी वाज़े तौर पे ईरान को पता चल गया है कि जो आप पूछ रहे हैं दोस्त कौन है, दुश्मन कौन है। अभी आप देख लें, माज़र के साथ पहलगाम के वाक़े के बाद फिर जो आगे मामलात गए, हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पे हमला किया तो ईरान ने माज़र के साथ उसकी मज़म्मत नहीं की थी, इस हद तक आगे चला गया था। और फिर आपने देखा कि जब अब्बास इराक़ची उसी कॉन्फ्लिक्ट के दौरान गए थे ईरान, तो वहाँ पे कुछ घटिया किस्म के तजिया
نگار جو تھے انہوں نے ان کو گالیاں بھی دی تھی, بڑے گندے الفاظ سے ان کو پکارا تھا. ہندوستان نے بڑا اس پہ, ایران نے بڑا اس پہ پروٹیسٹ کیا تھا. پھر ہندوستانی حکومت نے کہا کہ یہ تو کسی انڈیویجول کی اوپینین ہے, ہم اس کے ساتھ نہیں کھڑے. تو اس وقت یہ ہے کہ اب پتہ چل گیا, دیکھیں نا, نیکسٹ ڈور نیبر ہمارا ایران ہے. ہمارے لیے بڑا مشکل تھا کہ افغانستان میں بھی معاملات خراب ہوں, ہندوستان کے ساتھ تعلقات بھی مدت سے ٹھیک نہیں ہیں, اوپر سے ایران کے بارے میں پتہ چلے کہ جی وہاں سے اپنا جس طریقے سے دہشت گردی ہوتی ہے اور انڈائریکٹلی ڈائریکٹلی الزامات ان پہ بھی آتے ہیں کہ شاید کہیں نہ کہیں ایرانی بھی ان کو سپورٹ کرتے ہیں, کچھ لوگ بیٹھے ہیں وہاں پہ. تو میرا خیال اب تو کھل کے بات سامنے آ گئی کہ کون دشمن ہے اور کون دوست ہے. چاہ بہار کے بارے میں تو اب دیکھیں, جس پہ $300 ملین خرچ کیا تھا ہندوستان نے, اس کی بھی کلئی کھل رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ بڑی جلدی چائنا اس کو ٹیک اوور کرے گا, کیونکہ اس پہ پیسہ بے تحاشا اور لگنا ہے, $1 سے $1.5 بلین لگنا ہے. اور ہندوستان کو پتہ چل گیا ہے کہ جی اب تو جس طرح جس کو کہتے ہیں راز فاش ہو گیا ان کے بارے میں, اور اپنا ایران کو پتہ چل گیا کہ اندر سے جو ہے نا وہ اسرائیل کے ساتھ گٹھ چوٹ ہندوستان کا ہے, وہ نہ صرف ایران پاکستان بلکہ مسلم امت کے خلاف یہ سب کچھ کر رہے ہیں. تو ایران کی میں سمجھتا ہوں ٹاپ لیول پہ آمنا, یہ ریالائزیشن ہو جانا, یہ ہمارے لیے بہت ہی اچھا ہے. ایک مدت کے بعد ہوئی ہے اور پہلی دفعہ یوں لگ رہا ہے کہ جس کو کہتے ہیں سچائی جو ہے نا اس نے جڑیں پکڑی ہیں, اور ہندوستان جس طرح رسوا ہوا ہے اور اسرائیل رسوا ہوا ہے, یہ میرا خیال ہے دیکھنے والی بات ہے. جی تھینک یو سو مچ احتشام صاحب, ظاہر شاہ شیرازی صاحب, دونوں کا ہم شکریہ ادا کریں گے. ہم اپنی اگلی سٹوری کی جانب بڑھتے ہیں. ناظرین, PIA کی پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات کرتے ہیں. گزشتہ سال PIA کی پرائیویٹائزیشن کے عمل کو اس وقت شدید دھچکا لگا تھا جب اسے خریدنے میں صرف ایک کمپنی نے دلچسپی ظاہر کی. حکومت نے کم سے کم قیمت $85 بلین رکھی تھی, مگر بولی صرف $10 بلین لگائی گئی. اس ناکامی کے بعد حکومت نے نجکاری کو پرکشش بنانے کے لیے کچھ اقدامات کیے. اب 5 بڑی پارٹیوں نے خریداری میں دلچسپی ظاہر کی ہے, جن میں لکی سیمنٹ, فوجی فرٹیلائزر, ایئر بلو اور سٹی اسکول گروپ شامل ہیں. اب کیا یہ PIA کی جو پرائیویٹائزیشن ہے سکسیسفلی ہو سکے گی اور کیا معاملات بنیں گے, اسی پر ہم بات کرتے ہیں, کیونکہ 3 جون سے ایکسٹینڈ کر کے ڈیٹ 19 جون اس کی پرائیویٹائزیشن کے لیے کر دی گئی تھی. اب معاملات کیا ہوں گے؟ اب 19 جون سے بھی آگے معاملہ جا چکا ہے. ہارون شریف صاحب اکانومی ایکسپرٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں, اپنا تجزیہ پیش کریں گے. تھینک یو سو مچ ہارون صاحب. ہارون صاحب, 2 ڈیکیڈز میں یہ جو PIA کی فروخت ہے یہ پہلی بڑی پرائیویٹائزیشن ہوگی. اب ہمیں کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے؟ ایک تو $650 بلین کا جو قرض تھا وہ بھی حکومت نے اپنے اوپر ڈال لیا ہے, ذمہ لے چکے ہیں اپنے. اب جو خسارہ ہے بیسکلی یہ اس پر فوکس کرنا ضروری ہے, اس کو کس طرح سے کم کیا جائے گا؟ جی بہت شکریہ. دیکھیے, حکومت نے جو ان کی بیلنس شیٹ کو کلین اپ کیا ہے, ایک تو ڈیٹ جو ہے اس کو پاس آن کر لیا, اور وہ حکومت ایونچولی ٹیکس پیئر کے پیسے سے اس کو آف سیٹ کرے گی. تو وہ پہلے لاسز تھے, اب یہ برڈن بھی آئے گا. لیکن اس سے یہ ہے کہ بیلنس شیٹ اٹریکٹیو ہو گئی ہے ریلیٹیولی جو خریدار ہیں پوٹینشیل. پاکستان کا ٹریک ریکارڈ جو ہے ان ٹرمز آف ڈیلیورنگ پرائیویٹائزیشن کے اوپر, وہ انویسٹرز کا کانفیڈنس جو ہے انسپائر نہیں کرتا. تو یہ ایک ٹیسٹ ہے اس دفعہ, لیکن اس میں 2-3 چیزیں بڑی کلیئر ہیں. ایک تو یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن کمیشن کی کیپیبلٹی ٹیسٹ ہوگی دوبارہ سے, جس کو انہوں نے منسٹری بنا دیا, جبکہ قانوناً یہ منسٹری نہیں تھا, ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ تھا جس کو پروفیشنلز چلاتے. دوسری چیز اس کے اندر جو زیادہ اہم ہے کہ پرائس کیا لگتی ہے. آپ خالی ہائیسٹ بیڈر کو دے دیتے ہیں, یا جو اس کے ایسٹس کی واقعی ریزرو پرائس انہوں نے ڈیو ڈیلیجنس اور فائنینشیل ایڈوائزر سے لی ہے وہ مل پاتی ہے. لیکن دونوں سے اہم چیز یہ ہے کہ حکومت اس کو جو بیچ رہی ہے, آیا وہ اس ادارے کو ریوائیو کرنے کے لیے ایسی پارٹی کو دیتے ہیں جو ٹیکنیکلی جن کے پاس اس کام کا تجربہ ہو اور ریوائیو کر سکے, یا صرف حکومت جو ہے وہ اپنے لاسز کو کور کرنے کے لیے اس کو بیچ کے خود پیچھے ہٹ جاتی ہے. یہ سب فیکٹرز وقت بتائے گا اگلے 6 ماہ میں کہ یہ کیا شیپ لیتے ہیں, اور سیاسی طور پہ کولیشن گورنمنٹ ہے, اس کے اندر کیا سب لوگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں جب فائنل بڈ اپروول کے لیے کیبنٹ میں اور ڈسکشن میں جائے گی. اور یہ کتنا ضروری ہے کہ اب اس بار تو ویسے پوری آنرشپ یہ دینے جا رہی ہے گورنمنٹ, یہ کتنا ضروری ہے کہ اس کو یہ پولیٹیسائز ہونے سے بچایا جائے اور مکمل طور پر کسی پرائیویٹ سیکٹر کو یہ اس کو دی جائے, اس کے حوالے کی جائے؟ جی دیکھیے, پرائیویٹ سیکٹر میں نے جیسے عرض کیا, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پارٹی جو ہے اس کی کمپیٹنس مینیجریل اور ایئر لائن کے بزنس کی کتنی ہے.
جہاں آپ کہہ رہی ہیں گورنمنٹ مکمل پیچھے ہے، یہ جو کرنٹ گورنمنٹ تو ہے لیکن ان کے کولیشن پارٹنرز جو ہیں ان کو ساتھ لینا بہت ضروری ہے. جیسے آپ نے بجٹ میں دیکھا ہے پھر ٹویکنگ شروع ہو جاتی ہے. جیسے ہسٹوریکلی پیپلز پارٹی پرائیویٹائزیشن کو سپورٹ نہیں کرتی ہے. سو آئی ہوپ کہ انہوں نے ان کو آن بورڈ لیا ہوا ہے. دوسرا ہے پرائیویٹائزیشن کے آیا وہ تو اب ٹرمز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کیا نیگوشیٹ ہوتی ہیں کہ وہ ان کو بٹس اینڈ پیسز میں پیمنٹ کرتے ہیں ٹوٹل. لیکن مینجمنٹ کنٹرول جو ہے وہ تو پرائیویٹ پارٹی جب تک نہیں لے گی امیڈیٹلی تو یہ بات آگے نہیں بڑھ پائے گی. اور یہ جو ابھی اگر ہم ماحول کی بات کریں، جو نیو ایئر کرافٹس ہیں اس کی لیزنگ ہو یا پھر جو خریداری کے لیے سیلز ٹیکس پر جو ایگزمپشن حکومت دے رہی ہے، یہ کتنے امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں جو رول پلے کریں گے اس بار اس کی پرائیویٹائزیشن میں؟ اور اب کیا رکاوٹ ہے کیونکہ 19 جون کے بعد بھی ہم دیکھ رہے ہیں ابھی تک پرائیویٹائزیشن نہیں ہو پائی، آلدو ہم دیکھ رہے ہیں کہ 5 ایسے پارٹیز ہیں جنہوں نے انٹرسٹ شو کروایا. یہ دیکھیے یہ جو انسینٹیوز ہم دے رہے ہیں اس پہ آئی ہوپ کہ ہم نے آئی ایم ایف کی انڈورسمنٹ لی ہوئی ہے، کیونکہ آئی ایم ایف جو ہے وہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات کرتا ہے. وہ یہ نہیں کہتا کہ آپ ایز این انسینٹیو کسی کو ٹیکس چھوڑ دیں یا اس کے اندر کوئی فسکل ایڈوانٹیج دے دیں. تو یہ آئی انڈرسٹینڈ کہ آئی ایم ایف سے پوچھ کے ہی کام ہو رہا ہوگا، کیونکہ آئی ایم ایف یہ بھی چاہتا ہے کہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے لاسز ختم کیے جائیں. دیکھیے یہ ایک اچھا اقدام ہے لیکن پی آئی اے ایک بہت بڑا ادارہ ہے. اس کو جب آپ دیں گے تو اس کے اندر اگر تو واقعی میں دوبارہ سے کہتا ہوں اس کو اکنامکس میں کہتے ہیں پرائس ڈسکوری، کیا اس کی اچھی قیمت لگتی ہے یا کل کو پھر سے آلدو ہم نے قانون میں چینج کیا ہے کہ کورٹ کے اندر نہیں جائے گا، چیلنج نہیں ہوگا، لیکن اینی بڈی کین ایکچولی اسٹارٹ چیلنجنگ کہ جی یہ تو ایسٹس. ویسے آپ کی شارٹلی اینٹیسپیشن کیا ہے؟ کیونکہ یورپی یونین سے بھی جب یہ جو بین انہوں نے لفٹ کر دیا، پھر یو کے لیے بھی چانسز بہت ہائی ہیں. اس پر جو اس کی بڈ ہوگی، جو بولی لگے گی، قیمت لگے گی، وہ 85 بلین روپیز سے ابو آپ دیکھ رہے ہیں؟ اور کب تک دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے میرا نہیں خیال 85 بلین سے ابو لگے گی، کیونکہ ابھی جو انسرٹنٹی ہے گلوبل اکنامک سچویشن میں اور ہمارے خطے میں ان چیزوں کا آئے گا قدم. اور بیڈرز کو یہ بھی پتا ہے کہ گورنمنٹ کے اوپر بہت پریشر ہے کہ اس پرائیویٹائزیشن کو کامیاب کریں. تو اس لیے اس وقت نیگوسیشن کی پاور ٹو بی آنیسٹ بیڈرز کی طرف زیادہ ہے اور حکومت کی طرف کم ہے. لیکن میں دوبارہ سے ایز این اکانومسٹ عرض کروں کہ پرائیویٹائزیشن جو ہے وہ کوئی اینڈ نہیں ہے، وہ ایک مینز ہے. مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ حکومت کے لوگ، سرکاری لوگ، سیاسی لوگوں کی انٹرفیرنس سے یہ ادارے اس قدر خراب ہو گئے ہیں کہ اب ٹیکس پیئر ان کو پے کر کے ہر سال بیل آؤٹ کرتا ہے. تو پرائیویٹائزیشن کا مقصد نہ صرف یہ ہوتا ہے کہ ان کو حکومت سے ہٹائیں، بٹ زیادہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ ان کی ایفیشنسی بڑھائیں، پبلک کو سروس دے اور ریوائیول ہو. تو اس کے لیے میں دعا گو ہوں کہ ایسی پارٹی لے جو اس کو ریوائیو کرنا چاہتی ہو، نہ کہ اس کی زمین اور ایسے ہوٹلز میں انٹرسٹڈ. پوائنٹ ٹیکن. تھینک یو سو مچ ہارون شریف صاحب، بڑا اپنا پیش کرنے کے لیے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، دیگر اہم سٹوریز ان پر ڈسکس کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. کچھ موسم کی صورتحال کے حوالے سے بات کر رہے تھے. ملک بھر میں خاص طور پہ ہم نے کل دیکھا کہ اسلام آباد اور راولپنڈی پانی میں ڈوبے دکھائی دیے. آج پنجاب بھر میں بارش ہے تو کراچی سمیت سندھ میں بھی بارش کی پیش گوئی ہے. نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی پہلے ہی ملک بھر میں طوفانی بارشوں اور سیلابی خطرے کا الرٹ جاری کر چکی ہے، جس میں یہ وارن کیا گیا ہے کہ ندی نالوں میں توقیانی نشیبی علاقوں میں اربن فلڈنگ اور لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ موجود ہے. ماضی میں ناظرین ہم دیکھ چکے ہیں کہ 2010 کی جو سیلابی آفت تھی اس میں 1781 جانیں ضائع ہوئیں اور 20 ملین افراد متاثر ہوئے، جبکہ اگر ہم 2022 کی بات کرتے ہیں تو 33 ملین لوگ سیلاب کی وجہ سے بے گھر ہوئے. اس بار کیا صورتحال ہو سکتی ہے، کن خطرات کا، اس سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں، اسی پر بات کرنے کے لیے ہم نے انوائٹ کیا ہے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے ممبر ہیں. ڈیزاسٹر رسک ریڈکشن کے حوالے سے جو ان کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے اس کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ادریس محسود صاحب. آپ کو ویلکم کہیں گے پروگرام میں. ادریس صاحب تھینک یو سو مچ. یہ کہیے گا کہ اب جس طرح سے الرٹ جاری کر دیا گیا تھا مانسون بارشوں کے حوالے سے، سب سے زیادہ تو پہلے میرا کوشچن یہ ہے کہ کون سے متاثرہ علاقے ہو سکتے ہیں سب سے زیادہ متاثر علاقے؟ اس مرتبہ مانسون میں ہماری پیشن گوئی ہے کہ جو نارتھ میں ہمارے گلگت بلتستان اور
नॉर्थ खैबर पख्तूनख्वा जिसमें चतराल के इलाके, उसमें मामूल से कम बारिशें होंगी। लेकिन जो जनूबी खैबर पख्तूनख्वा है, पंजाब, शुमाली शुमाल मशरकी पंजाब, वस्ती पंजाब और सिंध की जो नॉर्दर्न एरियाज, उसमें खासकर पंजाब में मामूल से ज़ायद बारिशें। इसमें मिला जुला रुझानों को ओवरऑल पाकिस्तान में हमें मानसून चूंकि स्टार्ट हो गया और थोड़ा पहले स्टार्ट हुए, ये वस्ती मिड सितंबर तक जारी रहेगा। इसमें कुछ जगह पे बारिशें ज्यादा होंगी, किसी टाइम पे हीट वेव का सामना करना पड़ेगा। और जो हमारे नॉर्दर्न एरियाज है, चूंकि वहाँ पे थोड़ी सी मामूल से कम बारिशें होंगी और वहाँ पे जो टेम्परेचर है वो जरा ज्यादा होने का खतरा है, तो वहाँ पे में ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लडिंग जो हमारे कई वो बनी हुई हैं हिलें, उनके पटने का। तो उसके हवाले से आप जब अभी आपने कहा लॉ ऑफ अलर्ट जो जारी किया गया है, ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लड, इसके लिए पेशगी इकदाम क्या किए गए हैं? ये हमारा जो पेशगी इकदाम है जिसको हम एंटिसिपेटरी एक्शन कहते हैं, उसका हमारा पूरा प्रोटोकॉल बना हुआ है और हमने एक गाइड बुक भी जारी की हुई है जो हर इलाके की कम्युनिटीज, उसकी जो हुकूमतें हैं, वहाँ पे जो इदारे हैं, फेडरल प्रोविंशियल, सारे इदारों की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज उसमें, और वो क्या क्या पेशगी इकदाम हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ग्लेशियर लेक आउटबर्स्ट फ्लडिंग के जब हमारी जो कुछ साइट्स हैं वो हमारी कंटिन्यूस मॉनिटरिंग में हो रही है। अब आपको मालूम है नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर बना हुआ है और उसमें हम स्टेट ऑफ द आर्ट फैसिलिटीज हैं, हम प्रोजेक्शंस कर रहे हैं, सॉफ्टवेयर्स और सैटेलाइट की फीड्स का हमें उसमें मदद हासिल है। और हम ये चंद जो कुछ उसमें हमारे काफ़ी ग्लेशियर लेक्स हैं, लेकिन उसमें 14 हम जो ज़्यादा खतरनाक हैं उनको हम मुसलसल मॉनिटर करते हैं। उसमें भी 5 ऐसे ग्लेशियर्स हैं जिन पे हमारी नज़र रहती है और उसमें हमने एक तो अर्ली वार्निंग सिस्टम है, वो हम अलर्ट्स जारी कर देते हैं GBDMA के PDMA को। उसमें हमने एरियाज मार्क किए हैं जो कि ज़्यादा जहाँ पे आबादी को और उधर की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको ज़्यादा खतरा लाहक हो सकते हैं, उनको हम एंटिसिपेटरी एक्शंस में लोगों को पहले से वहाँ से इवैक्यूएट करना, उनकी कैंप मैनेजमेंट करना, उनकी ट्रेनिंग्स करवाना, ड्रिल्स करवाना, ये सारा शामिल है जो हम पहले करते आ रहे हैं और अभी भी जारी है। तो इस तरह के इकदाम से हम काफ़ी नुकसान को अच्छा, ये जो सूबाई डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है, इसके साथ साथ अगर हम देखें ये जो NDMA का जो डिपार्टमेंट है डिज़ास्टर रिस्क रिडक्शन, ये किस तरह से उसका कोऑर्डिनेट कर रहा है, किस तरह से काम चल रहा है, ये ज़रा हमें बताइएगा। थैंक यू फॉर दिस क्वेश्चन। ये आपने बड़ा सही वो किया, चूँकि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क है आईनी उसके मुताबिक डिज़ास्टर मैनेजमेंट बेसिकली हमारी जो प्रोविंसेस है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन इन प्रोविंसेस ने आर्टिकल 144 के तहत फेडरेशन से रिक्वेस्ट की है कि आप डिजास्टर मैनेजमेंट को फेडरल लेवल पे, नेशनल लेवल पे डिजास्टर्स का हमें सामना होता है तो हम उसमें लीडिंग किरदार अदा करते हैं। हमने इस चीज के लिए एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर बनाया हुआ है जिसको हम प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन कहते हैं, वो DRR विंग में और NDMA में मौजूद है। और हमने एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन है अंडर द एक्ट, जिसको प्राइम मिनिस्टर साहब चेयर करते हैं और हमारे चेयरमैन NDMA उसके सेक्रेटरी, उसमें चीफ मिनिस्टर्स भी हैं और की मिनिस्टर्स भी हैं। उसके अलावा हमने एक ऑपरेशनल लेवल पे एक नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कोऑर्डिनेशन फोरम बनाया अंडर द एक्ट और उसको चेयरमैन NDMA चेयर करते हैं। उसमें सारे DGs PDMAs होते हैं और हम उनकी मीटिंग्स रेगुलरली करते हैं। अभी पिछले दिनों भी हमारी एक मीटिंग हुई है, उसमें हम ये सारी फोरकास्ट और उसके लाइकली इम्पैक्ट्स को हम जायजा लेते हैं और सारे सूबों को हम ऑन बोर्ड करते हैं कुछ इकदाम के लिए, जिसमें हम उनकी तैयारी को देखते हैं, उनके कोई इश्यूज हो, कोई स्टॉप गैप अरेंजमेंट्स हो, कोई रिसोर्स मोबिलाइजेशन हो, उनकी जो स्टॉकिंग पॉलिसी के तहत हमने एक फेडरल स्टॉकिंग पॉलिसी दी हुई है, नेशनल DRR पॉलिसी है, उसके तहत जो इकदाम उनके बनते हैं और जो हम उनको सपोर्ट कर सकते हैं, उन सब चीज़ों का जायजा लिया जाता है। और ऐसे जो बैनुल सूबाई मसाइल है उनको भी हम कम करने की कोशिश। ठीक है, थैंक यू सो मच इदरीस साहब, आपने और इस हवाले से बात की डिज़ास्टर रिडक्शन। हम देख रहे हैं कि NDMA नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी कैसे काम कर रही है और ख़ास तौर पे सूबों के साथ मिलकर उनके साथ ताउन करके किस तरह से जो रिस्क हैं, कुदरती आफात हैं, उनसे लड़ा जा सकता है या उनसे निपटा जा सकता है। प्रोग्राम के आखिर में नाजरीन कुछ बात करना चाहूँगी सेक्युलर और शाइनिंग इंडिया के हवाले से। उसका चेहरा आपके सामने हम
सामने दिखाते हैं, आपके सामने हम ये कोशिश करेंगे रिवील करें उनका असल चेहरा क्या है, बेनकाब करने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन, भारतीय रियासत राजस्थान में एक फ्रांसीसी खातून सयाह से ज़्यादती ने आलमी सतह पर भारत की साख पर नया धब्बा लगा दिया है। भारत दुनिया का रेप कैपिटल है। अब इस लेबल पर अमरीकी हुकूमत ने भी मोहर लगा दी है। अमरीका की जानिब से हालिया जारी ट्रैवल एडवाइजरी में खबरदार किया गया है, वार्न किया गया है कि भारत में ना सिर्फ जिनसी जराइम का खतरा बहुत ज़्यादा है, बल्कि यहाँ दहशतगर्दी, फसादात और बदनज़मी जैसे अवामिल भी गैर मुल्की सयाहों के लिए ख़तरा बन चुके हैं। कांग्रेस और दीगर अपोजिशन जमातों ने इस एडवाइजरी को बुनियाद बनाकर मोदी हुकूमत को शदीद क्रिटिसाइज़ किया है। राजस्थान वाक़े से कबल 19 मार्च को कर्नाटक में एक इजरायली सयाह खातून और उसकी मेज़बान के साथ इज्तिमाई ज़्यादती का वाक़या हुआ। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक हर 15 मिनट बाद भारत में एक खातून रेप का मुकदमा दर्ज करवाती है। 2018 से 2025 के दरमियान हर साल 30 से 34 हज़ार रेप केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 2022 में तकरीबन 2 लाख ज़ेरे इल्तवा केसेस में से सिर्फ 18,517 मुकदमात का फैसला हुआ, यानी 90% से ज़ायद मुकदमात अभी तक इंसाफ से महरूम हैं। अभी ये जो शाइनिंग इंडिया है या जो सेक्युलर इंडिया के नाम से हम देख रहे हैं, वहाँ पर क्या ख़वातीन की इस्मत दरी इसको कंट्रोल किया जाएगा, या हम देखेंगे कि दुनिया भर में रियासती दहशतगर्दी का भारत की जानिब से जारी है, सिर्फ उसी पर तवज्जो दी जाएगी? ये सवाल हम आपके लिए छोड़े जाते हैं। कमेंट सेक्शन में जाकर आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।